जिंदाबाद जिंदाबाद मुनीर जिंदाबाद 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 सैयद आसिम मुनीर जिंदाबाद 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 इस्लामाबाद डबल रोड शहर के अंदर घुसकर दुश्मन ने चेक करने की कोशिश की कहाँ कमजोरी है, लेकिन ना सत्रों में, ना जुल्मों में, ना थप्पड़ों में, ना सनी में, ना दबोली में कहीं पर भी कोई किसी किस्म की शरारत हो। जिंदाबाद पाकिस्तान का मतलब क्यों? ला इलाहा इल्लल्लाह जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद हैदरी यारी नारे हैदरी यारी पाकिस्तान का मतलब क्यों? ला इलाहा इल्लल्लाह। तो कमांडर सबसे जो हमारे जनरल आसिम मुनीर का इस इलाके का पासवान है, ब्रिगेडियर कमांडर नजीब याकूब साहब, उन्होंने कहा, सच है ये बात, उन्होंने फरमाया कि इस इलाके पर दुश्मन इसलिए हमलावर नहीं हो सका कि इस इलाके में बसने वाले लोग सब के सब उनको फांसी न करवाए। ये काम हमारा नहीं है, हम मौलवी के कोर्ट में है, कोई टोपी है, कोई बल्कि नदी पहन के बैठा है, लेकिन एक मुनज़्ज़म कौम की हैसियत से हमने अपने दिलो जिगर में पाकिस्तान को जगह दी, तो दुश्मन पर इतना रोब छा गया, उन्हें जुर्रत नहीं हो गई कि हमारे इलाके की तरफ मेरी आंख उठा कर देखें। तो बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे काम करने को बाकी हैं। मुझे इस मौके पर जो दो बड़ी खुशी मिली, एक खुशी ये मिली कि पूरी दुनिया इंसानियत में आलम इस्लाम वो मायूसी के शिकार हो चुके थे कि कोई खालिक, कोई मालिक, कोई कादिर, कोई रब, कोई हक नाहक उस मेजार का दुनिया में इजहार करने वाला कोई ना हो। नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। तस्वुर यहाँ तक आ गया था, गज़ा में ये हाल, कश्मीर में वो हाल, कभी शाम में, कभी ईरान में, नहीं मालूम कभी फलस्तीन में, लेकिन पहली बार कुदरत ने अपनी निशानी दिखाई कि बहुत कम होने के बावजूद और मदद बिना फिर कुनमो से आते, कुनमो से देवी जो डाकू चाहिए हो, कुनमा चाहिए और कुनमा दोहरी वैशगला ngati yul panangimon ngati कश्मीर पर बावजूद ngati कश्मीर से कुनमो से कुछ नहीं आती और कुछ डाकू चाहिए कुनमा से निवाला क्यों डाकू से खाना डाका रास्ता डाकू ने रात को जब डाका डाला तो 20 दिन भी नहीं गुजरे थे, 30 घंटे भी नहीं गुजरे थे, हमारे लोगों ने फैसला किया कि हम भी उसको जवाब दे देंगे और ऐसा खूबसूरत जवाब दिया। और जवाब देने का जो वक्त इस्लाम में मुताबिक है, बहुत सारी जंगों में हुजूर पाक ने फरमाया रात को तैयारी करें, घोड़ों को ठीक करें, तलवारों को ठीक करें, जंग बदर हो, उहद हो, खैबर हो, हुनैन हो, सब में जब दिन तुलू हो जाएगा तो हम निकलेंगे। और आप हैरान हो जाएंगे कि 10 मई 2025 को जब दिन तुलू हो गया तो हमारे हाफिज सैयद आसिम मुनीर, जिनके लिए मेरी तरफ के हस्ती ने नाम दिया है आसिम पाकिस्तान सैयद मुनीर के नाम से, ये पाकिस्तान का बचाने वाला, आसिम के माने बचाने वाला। और हमारे इस ब्रिगेडियर में नदीम, हमें नदीम से वास्ता था, पूरे पाकिस्तानियों को आसिम से वास्ता था। रब ताला ने करम ये किया कि इंडिया के जहाज़ों में ही नहीं, उनके जहीज़ों में जो चीज़ें आई थी ना वो मिला। और मैं आपको जहीज़ का रकीबा सुनाऊं, जब हमारे अफवाज
پاکستان کے سربراہ نے مجھے بھی پتا چلا یہ بنیان مخصوص اس آپریشن کا نام خود سید عاصم منیر صاحب نے ہی رکھا تھا. کیوں رکھا تھا؟ ہندوؤں نے ہم پر حملہ کرنے کے لیے آپریشن کا نام رکھا سندور. اور سندور کا کیا معنی ہے؟ سندور اس نشانی کو کہتے ہیں جو عورت کے اس ماتھے پہ لگا کر یہ نشانی بنائی جاتی. ہندو یہ غلام ہے، یہ غلام ہے، یہ غلام ہے. اس ظالم کو ہندوستان غلام بنانے کا بڑا شوق تھا اور ہمیں اللہ رب العزت نے اس بنیان مخصوص کے ذریعے سے ان غلاموں کو روننے کے لیے بنایا تھا. رب تعالیٰ نے تصویر سبب اس مصحف کے تحت وہ غلام بن کے رہ گئے، ہم الحمدللہ وجینا آقا بن گئے. تو بطار حسن نکتہ بوالا تحریر ایسی بات نہیں ہے، ایسی بات نہیں. ایک بھی آئے 100 کے برابر اور ایسے موقع پر ایک آنا بھی بڑی بات ہے. میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں. یہ جہاد کا جو معاملہ ہے، جہاد کی نعمت کا شکر ادا کرو. اور یہ پہلی مرتبہ قوم پاکستان ملک کو تھا، ریاست بھی تھی، سب کچھ تھا، ساری نعمتیں ملی ہوئی تھی. ایک نعمت پاکستان سے چھن چکا تھا. وہ نعمت یہ تھی کہ ہم بطور قوم کے مٹھی میں مٹھی ڈال کر اپنے اپنے ہاتھوں کو ملائے نا، اپنے لپوں سے پوری سمجھ پوری اسے ملائے نا. یہ جب واقعہ ہے 6 کروڑ لوگ روزانہ مرتے ہیں، وہ قریب ناموں سے مرتے ہیں. یار پہلگام میں چند لوگوں کے مرنے پر پاکستان پر حملہ کیا جاتا ہے. آپ یقین نہیں کریں گے اس کے جمعن میں، اس کے غرور میں، اس کے دل میں پاکستان سے کتنی عداوت ہے. میں آپ کو سوال کرتا ہوں، اگر 1947 میں یہ ملک آزاد نہیں ہوتا میں ایسے نہیں سنانا چاہتا ہوں کیونکہ آپ جلدی میں ہیں، کیونکہ باقی سارے کاموں کے لیے ہمارے پاس وقت ہے لیکن ایسے کاموں کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. ہماری فطرت میں، ہماری نیچر میں، ہماری طبیعت میں، ہمارے مزاج میں کچھ چیزوں کو ہم نے غیر ضروری اہمیت دی ہے، کچھ چیزوں کو ہم نے ضرورت سرے سے نہیں سمجھا ہے. اس سے قصوروار ہم محراب ممبر جو مدارس کالج یونیورسٹیز میں پڑھانے والے لوگ تھے جنہوں نے قوم کو ان کاموں کے تیار نہیں کیا. نتیجتاً اس کو بےسود سمجھا جاتا ہے، اس کو بیکار سمجھا. نہیں، بیکار والی بات نہیں ہے، یہ کرامت والی بات ہے. طاقت برباد ہونے والی شے کا نام ہے، حق آباد ہونے والی شے کا نام ہے. حق نے غالب آنا ہے اور طاقت نے مخلوق ہونا تھا. یہ لیکن ہم متذبذب تھے، پریشان تھے، سوچ رہے تھے نہیں معلوم وہ حق کب نمودار ہوگا. پاکستان اس ذات کا ہم پر انسان ہے اور اس انسان کا آج ہم پر اللہ نے انعام کیا کہ 1366 ہجری میں شب قدر کی رات 1947 میں جب یہ مملکت خداداد پاکستان وجود میں آیا تھا تو اس وقت میں یہاں 1440 ہجری تک ہمارے ازلی ابدی دشمن ہندوستان نے ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، 3 بار نہیں، بار بار جارحیت کر کے ہماری مملکت، ہمارے امام، ہماری ریاست، ہماری فوج، ہماری قوم، ہمارے نوجوان، ہمارے لوگ، ہمارے بچے، ہماری بیٹیاں، ہماری بہنوں، ان تمام پر ظالمانہ حرکتیں کی. لیکن رب تعالیٰ کو جو منظور ہے
जिंदाबाद